अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतम व असीला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका कमा सल्लैता अला इब्राहीम व बारिक अला मुहम्मद वबारिक अला मुहम्मद वाला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम। या अल्लाह पाक, या गफूर रहीम, या कादिर करीम, या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या हय्यु या कय्यूम। या अल्लाह, ए परवरदिगार, ए गफूर रहीम, ए कादिर करीम, तुझे तेरी रहमत का वास्ता। या हय्यु या कय्यूम बि रहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या कय्यूम बि रहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या कय्यूम बि रहमतिका अस्तगीस। ए अल्लाह, ए हमेशा जिंदा रहने वाले और हमेशा कायम रहने वाले, मैं तुझे तेरी रहमत का वास्ता देकर फरियाद करती हूँ। या अल्लाह पाक, या गफूर रहीम, या कादिर करीम, ए अल्लाह, तू अला कुल्ली शैइन कदीर है, तू हर चीज पर कुदरत रखता है, तू सब जानता है, तेरी आंख बड़ी है। या अल्लाह, फलस्तीन के मुसलमानों के साथ परवरदिगार जो जुल्म का बाजार गरम है, या अल्लाह फलस्तीन के मुसलमानों के साथ जो जुल्म और बर्बरियत का मामला चल निकला है, या अल्लाह जो यहूद और नसारा उन पर चढ़ दौड़े हैं, या अल्लाह मस्जिद अक्सा की परवरदिगार और उस मुकाम मुबारक का जहाँ तेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे अर्श पर जाने के लिए जिस जगह से चले थे, या अल्लाह वो मुकाम और वो किबला अव्वल के जिसकी तरफ मेरे नबी ने भी और उनके सहाबा ने भी जाकर वहां उसकी तरफ चेहरा करके नमाजें अदा की थी। या अल्लाह, वो किबला अव्वल है हम सब का, और हमारे नबी ने वहां उस तरफ मुंह करके नमाजें पढ़ी, उनके सहाबा ने पढ़ी, और वो बुराक वहां से नबी करीम को लेकर उड़ा और अर्श तक जा पहुंचा। या अल्लाह, वो मुकाम मुबारक है। या अल्लाह, वो नबियों की सरजमीन है, तूने उस जमीन को मुबारक जमीन कहा। या अल्लाह पाक, वहाँ नापाक कदम वाले, या अल्लाह नापाक लोग, या अल्लाह वो लोग जो तेरी रहमत से नहीं खौफ खाते, या अल्लाह जो परवरदिगार मुसलमानों पर जुल्म करने के लिए, या अल्लाह वहां पर चाको चौबंद हो चुके हैं। या अल्लाह, वो मुसलमानों को उस अजियत का शिकार कर रहे हैं। ए परवरदिगार, वहां मुसलमानों का कत्ले आम कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं। या अल्लाह, उनकी तमाम दिनों रात उनका चैन सुकून छीन लिया है। या अल्लाह, वो उसको वहां पर अपनी मुसलमानों की आज़ादी सल्ब करके मस्जिद अक्सा को शहीद करके अपना टेम्पल बनाना चाहते हैं। या अल्लाह, उसे तेरे नबी हजरत सुलेमान और दाऊद के लिए, या अल्लाह, जो वहां उनके हाथों बना था, जो मस्जिद अक्सा की अहमियत है, या अल्लाह जो उस किबला अव्वल की अहमियत है, जो उस सरजमीन की अहमियत है जो तूने उसे बख्शी है, मैं तुझे वास्ता तेरी बड़ाई का देकर, तुझे वास्ता तेरी खुदाई का देकर कहती हूँ, तेरी रहमत बेहिसाब से फरियाद करती हूँ। या हय्यु या कय्यूम, ऐ अल्लाह, मुसलमानों के इस अजीम खत्ते को मुसलमानों के हाथ से जाने न देना। ऐ परवरदिगार, उनकी मदद फरमा, उन पर रहम फरमा, उन पर अपनी रहमत खास नाजिल फरमा, उन्हें जालिमों के जुल्म से निजात दिला, इन जालिमों के हाथ तोड़ दे, इनके पंजे मरोड़ दे। या अल्लाह, इन जालिमों की ताकतें छीन ले। या अल्लाह, ये यहूद और नसारा जो चढ़ दौड़े हैं सारे मिलकर मुसलमानों के ऊपर, या अल्लाह इनकी साजिशें नाकाम कर दे, इनकी चालें नाकाम कर दे, और इन्हें तू कामयाब ना होने देना। या अल्लाह पाक, या गफूर रहीम, या कादिर करीम, वो मुसलमान परेशान हाल हैं, या अल्लाह वो मजलूम हैं, या अल्लाह वो जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं। या अल्लाह, वो तेरे नाम की बढ़ाई की खातिर, तेरी ला इलाहा इल्लल्लाह की खातिर इन जुल्मों का शिकार हो रहे हैं। यकीनन वो तेरी नजर में है। या अल्लाह, बेशक के तू शहीदों के बेहतरीन रुतबे देने वाला है, लेकिन है मेरे परवरदिगार, मैं तेरी रहमत खास से, तेरी रहमत खास से, तेरी रहमानियत से और तेरी रहीमियत से फरियाद करती हूँ। उन्हें जुल्मों से बचा ले, उनके बच्चों को बचा ले, उनके घर बार को बचा ले, उनकी इज्जत आबरू बचा ले। या अल्लाह, वो जो उन्होंने कैदी बना ली है, उनके साथ गैर इंसानी सलूक कर रहे हैं, या अल्लाह पाक, उन जालिमों की कैद से उन बेगुनाहों को छुड़ा। या अल्लाह, उन जालिमों की कैद से उन बेगुनाहों को छुड़ा, और उन पर या अल्लाह अपनी रहमत की बादल बरसा, उन पर अपनी रहमत की बरखा बरसा। या अल्लाह, उस मस्जिद पाक को, या अल्लाह जो तेरे प्यारे नबियों ने बनाई, या अल्लाह वो इबादत की जगह है, परवरदिगार वहां तेरे हुजूर सर झुकते हैं। या अल्लाह, उसे कब्जे में न जाने देना, उसकी हुर्मत को पामाल न होने देना। हम और कुछ भी नहीं कर सकते सिवाय दुआ के, और ये दुआ भी तेरी तौफीक से है। या अल्लाह, अगर ये तौफीक भी तू अता न करे तो हम तो दुआ भी ना मांग सके। बस तूने हमें तौफीक दी है, तो हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारे गुनाहों को न देख, उम्मत मुस्लिमा के गुनाहों को न देख। उम्मत मुस्लिमा को, या अल्लाह, ये तेरे नबी की उम्मत है, अपने नबी के सदके, या अल्लाह अपने प्यारे हबीब के सदके और अपने प्यारे रसूल के सदके उनकी मगफरत
فرما دے اور ان پر رحم فرما دے اور ان پر اپنی رحمت فرما دے اور تیرے دین پر چلنے والا بنا دے اور تیری نبی کی سنت کی پیروی کرنے والا بنا دے، ان کے گناہ بخش دے یا اللہ، اور امت کی تذلیل ہونے سے تو بچا لے یا اللہ۔ یہ لوگ، یہ یہود و نصارہ صرف فلسطین کے قبضے تک محدود نہیں، اگر ان کو یہاں پر اجازت مل گئی یا اللہ، اور اگر ان کا یہاں تو نے ان کا ہاتھ نہ روکا اور یہاں ان کو ڈیل مل گئی، تو یا اللہ تو جانتا ہے کہ یہ آگے تمام مسلمانوں کے سارے ملکوں تک رسائی لینے کی کوشش کریں گے یا اللہ۔ یہ تیرے ان تمام امتیوں، تیری نبی کی امتیوں کی طرف چڑھ دوڑیں گے، ان کو یا اللہ یہیں پر روک دے، ان کے قدم روک دے، ان کی طاقتیں چھین لے اور ان کی یہ قوتیں چھین لے یا اللہ، ان کے یہ اقتدار چھین لے یا اللہ، ان کے یہ منصب چھین لے یا اللہ۔ اور وہ ساری امت مسلمہ جو اس وقت خاموش بیٹھی ہے، اے رب کریم میں نہیں جانتی اس میں تیری کیا حکمت ہے، ضرور تیری کوئی حکمت ہوگی، اگر تو سب دیکھ رہا ہے۔ میں اس سارے معاملے کو تیرے سپرد کرتی ہوں، تیری رحمت کے سپرد کرتی ہوں یا اللہ۔ اگر اس پوری جنگ کے اندر، اس پورے معاملے کے اندر یا اللہ، میں تو یہی جانتی ہوں کہ اگر ایک مسلمان کو تکلیف ہو تو دوسرے مسلمانوں کا یہ فرض ہے کہ وہ اس کی مدد کو آئیں، لیکن کوئی ان کی مدد کو نہیں جا رہا۔ اے رب کریم اس میں کیا تیری حکمت ہے یہ میں نہیں جانتی، لیکن میں دعا کرتی ہوں کہ تو امت مسلمہ کو اس قابل بنا، ان کے دلوں میں جو ایمان کی حرارت ہے، جو ایمان کی چنگاری ہے یا اللہ، اس کو جلا بخش دے، اس کو روشنی بخش دے، اس کو حرارت کو بڑھا دے یا اللہ۔ وہ تمام مسلمان جو ہیں ان کو قوت دے، ان کو طاقت دے، انہیں اس قابل بنا کہ یا اللہ وہ ان ظالموں کے ہاتھوں کو روک لیں یا اللہ۔ میرے پاک وطن کے اندر اتنی مضبوط آرمی تو نے ہمیں عطا کی، ان کے دلوں کو جلا بخش دے، انہیں اس قابل کر دے یا اللہ، انہیں یہ بات سوچنے پہ مجبور کر دے کہ وہ دنیا کی کتنی بڑی عظیم فوج ہیں، کتنی بڑی عظیم طاقت ہے، وہ ایک اللہ کو ماننے والے اور نبی کی نبوت کا اقرار کرنے والے ہیں، وہ قرآن پڑھنے والے اور تیری لا الہ الا اللہ کی صدا بلند کرنے والے ہیں یا اللہ۔ آج وہ بھی خاموش ہیں پروردگار، میں نہیں جانتی کیا حکمت ہے، کیا اندر کی بات ہے، لیکن میں دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ ایمان والوں کے دلوں میں حرارت پیدا کر دے۔ ساری امت جو سو پڑی ہے اور وہ مظلوم جو ظلم کی چکی میں اکیلے پس رہے ہیں یا اللہ، اس امت کو جگا دے، اس امت کو جگا دے یا اللہ، اس امت کو جگا دے، اس امت کو یکجا کر دے، سارے اہل اسلام کو متحد کر دے اور ایسی بہترین حکمت عملی کے ساتھ کر، اتنی بہترین حکمت عملی کے ساتھ کر کے دشمن ان کے آگے سر نہ اٹھا سکے۔ اسلام کے دشمنوں کو کچل دے یا اللہ، اسلام کے دشمنوں کو کچل کر اسلام کا بول بالا کر دے، اور پروردگار پاکستان میں بھی اسلام کا بول بالا کر دے، اور ساری دنیا میں اسلام کی حکومت لا، اسلام کا بول بالا کر دے، تیرے نبی کی شریعت کو نافذ کر دے، تیرے دین کے قوانین کو نافذ کر دے، قرآن کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا، مسلمانوں کو ان کے ہاتھوں ذلیل اور رسوا ہونے سے بچا، ان مسلمانوں کی تذلیل ہونے سے بچا، اور اس جنگ کے اندر جو بھی اثرات ہیں مسلمانوں تک آنے سے بچا۔ یہ جو آگ انہوں نے پھیلائی ہے یہود و نصارہ نے مسلمانوں کے خلاف یا اللہ، اس کو بجھا دے، یا پھر مسلمانوں کے دلوں میں بھی اتنی ہمت اور طاقت اور اتنی قوت دے اور انہیں اس قابل بنا کہ کامیابی سے ہمکنار کر دے، جیسے بدر میں تو نے 313 مسلمانوں کے ساتھ اپنے فرشتوں کی ٹیم شامل کر دی تھی، ہزاروں فرشتے اتار دیے تھے یا اللہ، وہ ایمان والے تھے، تو نے ان کے ساتھ اپنی مدد فرمائی تھی۔ آج اگر ایمان میں کمی آ گئی تو ایمان کو بڑھا دے، ایمان کو بڑھا دے یا اللہ، ایمان کی طاقتیں بڑھا دے، قوتیں بڑھا دے، اور پھر سے اسلام کا بول بالا کر دے، پھر سے یا اللہ یوم بدر کی طرح سے 313 کو فتح عطا کی تھی، آج بھی یا اللہ تیری اسی مدد کی ضرورت ہے، ہم نے تیری مدد کو پکارا ہے، اور ظالموں کے لیے یا اللہ، یا ان ظالموں کو نیک ہدایت دے کر مفید بنا دے، یا پھر ان ظالموں کو ان کو کافر کردار تک پہنچا دے، اور یا اللہ ان کو یا تو ان کو اس قدر ان کو طاقت نہ دے، ان کی طاقت ہمت قوت چھین لے اور ان سے اقتدار چھین لے، سب کچھ ان سے چھین لے یا اللہ، یا پھر انہیں اسلام کا ساتھی بنا، یا ان کو کافر کردار تک پہنچا، انہیں اور ڈھیل نہ دے یا اللہ۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آمین ثم آمین۔